बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। अहमदिया मुस्लिम जमात के सरबराहों की नसाइब पर अमल किए बगैर कुछ ठीक होने वाला नहीं, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस प्रोग्राम में दो मुख्तसर सी वीडियोस पेश की जाएंगी। पहली वीडियो ARI TV की एंकर पर्सन मारिया मेमन साहिबा की है, जबकि दूसरी वीडियो अहमदिया मुस्लिम जमात के चौथे सरबराह हज़रत मिर्ज़ा ताहिर अहमद रहमुल्लाह ताला की है। मोहतरमा मारिया मेमन साहिबा ने 21 नवंबर 2024 को पारा चनार में शिया कम्युनिटी के मेंबरान के साथ होने वाले अंदोहनाक वाक़या और इससे मुतल्लिक़ पाकिस्तानी हुक्काम और कौम के अमूमी बेहिस रवैया की हकीकी अक्कासी की है। काश मारिया मेमन साहिबा पाकिस्तान में अहमदिया मुस्लिम कम्युनिटी और दीगर अक़लियतों के साथ होने वाले जुल्म व सतम के बारे में भी इसी मौसर तरीक़ से आवाज़ उठाया करें। प्रोग्राम में पेश की जाने वाली दूसरी वीडियो में अहमदिया मुस्लिम जमात के चौथे सरबराह हज़रत मिर्ज़ा ताहिर अहमद रहमुल्लाह ताला ने पाकिस्तान के ख़ाइन हुक्मरानों का ज़िक्र किया है और साफ़ और वाज़ेह तौर पर बतला दिया है कि वो कौन सा रास्ता है जिस पर अमल करके इस मुल्क के हुक्मरान और कौम के अफराद इस मुल्क के हालात को ठीक कर सकते हैं। तो नाज़रीन, ARY TV के दिली शुक्रिया के साथ पहले मुलाहिज़ा करें मोहतरमा मारिया मेमन साहिबा की गुफ्तगू, और फिर इसके बाद मुस्लिम TV अहमदिया यानी MTA के दिली शुक्रिया के साथ अहमदिया मुस्लिम जमात के चौथे सरबराह हज़रत मिर्ज़ा ताहिर अहमद रहमुल्लाह ताला की गुफ्तगू। पारा चनार के वाक़े से, क्योंकि पता नहीं कितने लोगों को और मरना पड़ेगा वहां पर, कितने लोगों को और जाने देनी पड़ेंगी, तब पाकिस्तान की अशराफी और पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया और पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है, मेजॉरिटी पॉपुलेशन है, वो उस इशू का सीरियसली नोटिस लेगी। पारा चनार में 45 लोग कल बसों से उतार के उनके ऊपर फायरिंग करके उनको शहीद कर दिया गया है। और किसी और मुल्क के अंदर ये सानिया होता तो कौमी परचम भी सुरनगू होता, और उसके बाद हम देखते कि तमाम क़यादत सर जोड़कर बैठती और इस मसले का हल निकालने की कोशिश करती। बयानात तो जरूर दिए जाते, उस पर बात की जाती, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में ऐसा कुछ नहीं। पारा चनार के वाक़े के बाद हमने थोड़ा सा निकाला डेटा कि किसने इस पर किस तरह से रिस्पॉन्ड किया। तो वजीर आजम हाउस से एक मुजम्मती बयान आ गया, पाकिस्तान की एक मुजम्मती प्रेस रिलीज थी, वो हमने देखा कि मंजर आम पे आ गई। ये रिवायती सी तैयार शुदा प्रेस रिलीजेज होती हैं, किसी भी किस्म के इस तरह की सूरत हाल में उनको रिलीज कर दिया जाता है, तो इनको हमने देखा कि रिलीज कर दिया गया। आज वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने एक बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और हमारा ख्याल था कि सीरियस इस इशू के ऊपर वो सेंस ऑफ अर्जेंसी होगी, वो गुफ्तगू करेंगे। पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस आज ख्वाजा आसिफ साहब ने सिर्फ एक इशू के मुख्तस कर दी, और वो ये कि बुशरा बीबी ने जो कल वीडियो रिलीज की उसका पाकिस्तान की सिक्योरिटी, पाकिस्तान के मफाद पे कितना बुरा असर पड़ सकता है। जो 45 लोग शहीद हुए हैं, जो वहां पर इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है, लोग घरों से बाहर हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ये है पाकिस्तान के असल कौमी सलामती के इशूज, जिसके ऊपर हमने आज देखा वजीर दिफा ने कोई गुफ्तगू नहीं की। वजीर आज़म साहब ने आज खिताब किया, उन्होंने अपनी सारी तकरीर बुशरा बीबी के बयानात के ऊपर उसको रिस्पॉन्ड करते हुए बताई। मरीम नवाज साहिबा की तकरीर भी बुशरा बीबी के बयानात के ऊपर थी। वजीर आला जो खैबर पख्तूनख्वा हैं, हमें ये मालूम है कि कल वो इस्लामाबाद आ रहे हैं। आज एक एपिक्स कमेटी में वो पेशावर में बैठे तो हैं, लेकिन उनकी जानिब से भी जो फ्रंट फुट पे आकर इस इशू के ऊपर बात करने की जरूरत थी, हमने नहीं देखी है। कल क्या वो इस्लामाबाद आएंगे अपने सूबे के अमूर छोड़कर, जबकि वहां पे लोग सड़कों पे हैं और अपने हिस्से का इंसाफ तलाश कर रहे हैं? इस वक्त फिक्र किसी को नहीं है। पता नहीं कितने और लोगों को जाने देनी पड़ेंगी पारा चनार में, जब इस मुल्क की अशराफिया और जो लीडरशिप है वो इस बात को सीरियसली ले। शायद वो चिल्ड्रन ऑफ द लेसर गॉड हैं, हमारे लिए उनके खून की इतनी कीमत नहीं है। हम कर क्या रहे हैं जी? पाकिस्तान बंद कर रहे हैं, इस्लामाबाद बंद कर रहे हैं, पंजाब बंद कर रहे हैं, लाहौर बंद कर रहे हैं, क्योंकि यही पाकिस्तान है ना, बाकी तो पाकिस्तान है ही नहीं। वो बस ठीक है, इस मुल्क के लोग जरूर हैं, लेकिन पाकिस्तान तो खाली पंजाब की लड़ाई है, पाकिस्तान तो खाली विफाक की लड़ाई है। बाहर जितने लोगों की जाने जाती हैं, जाए, हमें इससे क्या लेना देना। और ये जो शेमलेस क्रिमिनल साइलेंस है और जो सेंस ऑफ अर्जेंसी नहीं है कि किस तरह से आपके मुल्क के 45 लोगों की जान चली गई है और हमें इसके लिए सर जोड़ के बैठना होगा। एक आध मीटिंग से ये मसला सॉल्व नहीं होगा। सब जानते हैं कि डीप रूटेड इशू है, और जो हमें ये प्रायोरिटी नजर नहीं आ रही, ये बहुत दुख की बात है। पारा चनार के अंदर
جو ہم نے دیکھا کہ بلاول صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ خاموش ہے، زرداری صاحب پریس ریلیز سے آئی وہ ہم نے دیکھی، محسن نقوی صاحب انٹیریئر منسٹر، ہمارا خیال تھا کہ آج سارا دن وہ اس ایشو کے اوپر بزی ہوں گے، وہ مختلف جگہ پہ ایونٹس اٹینڈ کرتے رہے، جب ان سے سوال پوچھا گیا کہ جی کیا ہوا اس ایشو پہ، وہ خیبر پختونخوا پہ یہ سارا ایشو ڈال کر چل دیا. سنیے. آج وہاں پہ جنازے ہو رہے ہیں اور وہاں پہ دوسری سائڈ پہ دھاوا بولنے کی تیاری ہو رہی ہے. یہ ہمارا کام ہے، فیڈرل گورنمنٹ کا کام اسسٹ کرنا ہے. ہماری ذمہ داری لا اینڈ آرڈر کی نہیں ہے. 18ویں ترمیم کے بعد پہلی پرائرٹی ان کی لا اینڈ آرڈر وہاں پہ اس صوبے کی ہے ذمہ داری. ٹھیک کہہ رہے محسن نقوی صاحب، یہ خیبر پختونخوا حکومت کی پرائمری ذمہ داری ہے کہ اس وقت لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو وہاں پر دیکھے، لیکن وفاق اس مسئلے سے بالکل بری الزمان نہیں ہو سکتا. یہ وفاق کی اور ہماری مختلف جو پالیسیز کے نتائج کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں خون بہہ رہا ہے، تو اس سے خالی ایک صوبے کے اوپر ڈال کے یہ ہاتھ نہیں چھڑایا جا سکتا. یہ سب کی جوائنٹ رسپانسبلٹی ہے. شاید خیبر پختونخوا کی شاید نہیں، یقیناً زیادہ رسپانسبلٹی ہے جو وہاں کے وزیر اعلیٰ ہیں. پاڑا چنار میں ہوا کیا ہے جی؟ 6 خواتین سمیت 45 افراد جاں بحق ہوئے ہیں اور 40 سے زیادہ لوگ ابھی تک زخمی ہیں. مقامی پولیس کے مطابق پشاور سے پاڑا چنار جانے والے قافلے میں شامل مسافر گاڑیوں کو نشانہ بنایا گیا، اور جو ڈپٹی کمشنر ہیں انہوں نے بتایا کہ 2 قافلوں پر حملہ ہوا ہے. 10 حملہ آور ملوث تھے جنہوں نے سڑک کے دونوں طرف سے اندر فائرنگ کی، اور بی بی سی کے مطابق 200 گاڑیوں کا قافلہ سڑک پر سفر کر رہا تھا، جسے اکتوبر میں مسافر گاڑیوں پر حملے کے واقعے کے بعد بند کر دیا گیا اور دوبارہ آمد و رفت کے لیے کھولا گیا تھا. اور جاں بحق افراد کی اکثریت کا تعلق اہل تشیع سے، اور افسوسناک حملے کی ذمہ داری ابھی تک کسی نے ایز آف رائٹ ناؤ قبول نہیں کی. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈان رپورٹ کر رہا ہے کہ لسانی واقعات بھی عروج پر ہوتے رہتے ہیں. جولائی 2024 سے اب تک ضلع کرم میں 80 افراد 2 قبائلوں کی لڑائی میں مارے جا چکے ہیں. تو یہ ایک آن گوئنگ کرائسس ہے، اور جو اس حوالے سے ہم دیکھ رہے تھے کہ آج شاید جو ہماری مرکزی قیادت صوبے کی بھی وفاق کی بھی اس کے اوپر سر جوڑ کے بیٹھتے ہوئے نظر نہیں آ رہا ہے. پتہ نہیں ہم کیا کر رہے ہیں، کسی کو عقل مت سمجھ نہیں آ رہی ہے. کہ قوم رفتہ رفتہ ان قدروں سے دور ہٹتی چلی گئی، سب نیکی کی جڑیں اکھیڑی گئی دلوں سے، اور ایک بھی سیاستدان ایسا نہیں ہوا جس نے مہم چلا کر قوم کو دوبارہ بااخلاق بنانے کی کوشش کی. بد اخلاقی کی قیمت جب پڑنے لگ جائے تو پھر اخلاق والا رہ کیسے سکتا ہے سوسائٹی میں؟ قیمتیں ہی بد اخلاقی کی پڑتی تھی، قیمتیں ہی بد دیانتی کی پڑا کرتی تھی. اس کے بعد یہ سوچنا کہ اقتصادیات صاف رہ جائیں گی یا قومی معاملات صاف رہ جائیں گے، سیاست پاک صاف ہوگی، یہ بالکل باطل جھوٹے تصور ہیں. یہ عقل کے خلاف بات ہے، ممکن ہی نہیں رہتا. آج جو آپ حال دیکھ رہے ہیں یہ پہلے کی پالی ہوئی بیماری ہے جو اب جسم کے ہر حصے سے ظاہر ہونے لگی. شعراء جب اپنی بے چینی کا اظہار کرتے ہیں تو بعض دفعہ کہتے ہیں تم 2 آنکھوں کو کہتے ہو، میرا تو رواں رواں آنکھیں بن گیا ہے. میرے ایک ایک روئے کی آنکھ میں تم میرے دل کا غم پڑ سکتے ہو. کیسا دردناک منظر ہے کہ آج پاکستان کا رواں رواں آنکھ بن چکا ہے، اور ہر آنکھ بد دیانت اور خائن ہے. ہر آنکھ میں آپ اس خیانت کی کہانی پڑھ سکتے ہیں. اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو نصیحتیں ہمیں فرمائیں، قرآن نے جو عنوان باندھے اور بتایا کہ اگر تم ترقی کرنا چاہتے ہو، اپنی اعلیٰ قدروں کی حفاظت کرنا چاہتے ہو تو خیانت سے بچ کے رہنا. خیانت کی ایک ایک قسم گنوا کر سن دکھائی. ان سب سے قوم غافل اسی طرح اسی حال پر چلی جا رہی. اب ہمیں اس سے کوئی دلچسپی نہیں رہی کہ آج یہ ہیں تو کل کون آئے گا. وہ جس طرح کسی ایک شاعر نے کہا تھا، ہمارے واسطے سارے ولی ابن ولی آئے. جب تک کوئی محمد رسول اللہ کا غلام اوپر نہیں آتا جو تقوی کے ساتھ اپنی امارت کے حق ادا کرنے نہیں جانتا، اس وقت تک نہ ہمیں دلچسپی ہے نہ قوم کو کوئی دلچسپی ہوگی. آج کچھ لوگ آئیں گے تماشا دکھا کر کل چلے جائیں گے، کل اور تماشا ہوگا گلیوں میں. جو کل کتا کہا کرتے تھے وہ کل کتے کہلائیں گے. یہ تاریخ ہے بدنصیب جو 20 سال سے اسی طرح جاری و ساری ہے، اور قوم کے ضمیر جاگ نہیں رہا. اس لیے کہ صاحب ضمیر لوگوں کی آوازیں بند ہیں، اور جو ان کی ضمیر جگانے کے لیے مقرر کیے گئے تھے ان کو سب سے زیادہ جھوٹا کر کے دکھایا گیا ہے.
बस खयानत ने तो पूरी तरह छावनी छा रखी है। हर जगह हर रूए बदन में खयानत दाखिल हो चुकी है। बस मैं अपनी कौम को ये अपील करता हूं कि खुदा के लिए गौर करें, समझें। आपने बचना है तो उन अक़दार से बचेंगे जो जिंदगी के अक़दार हैं। उन अक़दार को आप कुरान करीम से हासिल कर सकते हैं, हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हासिल करते हैं। उसके सिवा आपको वो अक़दार कहीं दिखाई नहीं देंगी।